अस्सलाम वालेकुम। अच्छा यार आज की वीडियो है कि ओजरी के बारे ओजरी हराम है कि हलाल है। अज यार सारे उलमा करामा से पूछांगे ये ओजरी हराम है कि हलाल है। उस तो बाद फिर इहदे नाल गल करांगे। ओजड़ी खाना जायज़ नहीं है। ओजड़ी खाने से आप बचें। इस ताल्लुक से एक मुस्तकिल पूरी किताब है जिसका नाम ही है ओजड़ी का मसला, और इसमें अकाबिर उलमा के हमारे फतावे हैं, जिसमें इमाम आज़म अबू हनीफा का फतवा, इमाम आज़म ने फरमाया ओजड़ी जायज़ नहीं है। इमाम हज़रत मुफ्ती आज़म हिंद आला हज़रत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सदुश्शरिया हज़रत मौलाना अमजद अली अलैहि रहमा, बड़े बड़े हमारे अकाबिर उलमा और हमारे अकाबरीन के अकाबरीन इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम मोहम्मद, इमाम अबू यूसुफ वगैरह, इन तमाम उलमा का इस पर फतवा है कि ओजड़ी जायज़ नहीं है। अब क्यों नहीं है, मैं एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि कपूरे खाना ये हराम है, और इसका सबब शरीयत में क्या बताया गया है? इससे पेशाब गुजरता है। बकरा जानवर पेशाब करता है, उससे पेशाब गुजर, क्योंकि वो राह गुजरे नजिस है, नजिस चीज वहां से गुजरती है, इसलिए शरीयत ने उसको हराम की। उलमा फरमाते हैं कि ओजड़ी वो है कि जहां पर हमा वक्त नजासत रहती है, यहां से तो गुजरती है, तो जब जो जहां से गुजर रही है वो नाजायज है, तो जहां मौजूद है तो वो कैसे जायज हो जाएंगी? तो ओजड़ी मकरूह तहरीमी है, मकरूह तहरीमी नाजायज के करीब होता है, लिहाजा आप ओजड़ी से बचे। अगर खाएंगे जानने के बावजूद भी तो आप गुनाहगार होंगे, इससे बचे। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि पाकीज़ा गिज़ा पाकीज़ा लोगों के लिए है, खाओ साफ सुथरी चीजें। तो जो साफ सुथरी चीजें अल्लाह ने हलाल की है उसको हम खाएं, और जिसको अल्लाह रसूल ने और हमारे बुजुर्गों ने और हमारे उलमा ने अच्छा यार असी एक कोल तो पूछा वे उन्हें यह जवाब दिता वे। अच्छा असी हुण किसी दूसरे को पूछने हैं, वो की कहंदे ने? या छोटा बड़े या छोटे किसी भी जानवर की ओजड़ी को चाहे हम धो लें, साफ़ कर लें, खुशबूदार बना लें, इसके बावजूद भी ओजड़ी का इस्तेमाल, ओजड़ी का खाना ये मकरूह तहरीमी है, इसकी इजाज़त नहीं है। आवे हुण असी तीसरे को पूछ लेने कि ला भी तेरा की ये ज़हन है। यार मैनू बड़ी शौक नाल खाना वा, फिर भी मैं आखिर एक बारी पूछ लीए। 9 चीज़ें जानवर की खाना मकरूह है। पहले तो हराम पड़ा था एक बार, लेकिन तो मकरूह है 9। अगले साल आए तो 7 चीज़ें जानवर की खाना मकरूह है। अगले साल आए तो शायद 3-4 हो गई होंगी, अब तक कम होती जा रही है फहरिस्त। क्या क्या 9 चीज़ें खाना? देखिए अजीब, मतलब देखिए कोई चीज़ को मकरूह या हराम करार देना मेरा और आपका इख्तियार नहीं है इसमें। मकरूह मतलब कराहत आती, किसको कराहत आती हो? आपको और मेरे को, शरीयत को कराहत आती है, उस चीज़ को मकरूह कहते हैं। देखिए कपूरे खाना मकरूह है, टेस्टिस फौतेज होते जानवर, कहाँ से लाई कपूरे खाना मकरूह होते? कोई टेक्स्ट है जो हदीस का जो बताई? कुरान में तो नहीं, हदीस का कोई टेक्स्ट सहाबा से कोई कराहत साबित है? फिर लाते हैं कि बोटी खाना मकरूह है। बोटी समझते ना, वो गोश्त की बोटी नहीं, वजड़ी, जानवर की जो पेट के अंदर जहाँ खाना हजम होता है उसको कहते हैं बोटी खाना मकरूह है। कहाँ से बोटी खाना मकरूह? अच्छा बोटी खाना मकरूह है सिर्फ ईद के लिए। ईद के बाद तो बोटी 20 रुपये किलो बिकती, 30 रुपये किलो बिकती, 50 रुपये किलो बिकती, फ्री मिलती है कहीं, हाँ बिकती। लेकिन शायद उलमा का, जाहिर सी बात है ये वो लोग जो हक पर नहीं है, उलमा हक नहीं है, उलमा सू है, और खसाब टाइप कर लेते ईद के टाइम पर, तुम बोल दो मकरूह है तो हम फेंक डालेंगे उठा के, साफ करने का झंझट बहुत ज्यादा होता है ना। ईद के बाद तो हलाल है, बोटी का कीमत लिखी, वहां नहीं बोलता कोई आके फतवा लगा कि बोटी हराम है, मकरूह। ठीक, फिर बोले वो तिल्ली मकरूह है। तिल्ली समझते? इसलिए कि बोले वो पित्ता तिल्ली, इसके अंदर क्या होता, पेशाब वो होता और सब गिलाजा होती। फिर किडनी गुर्दे मकरूह है, क्यों? तो पेशाब छनता उसमें। अल्लाह रहम करे, कहाँ से लाए अल्लाह को, इनको मालूम ही मकरूहात। हालांकि खरीद कर जब गोश्त लाते हैं तो बराबर खरीद के ला रही है तमाम चीज़ें, लेकिन 9 चीज़ें तो जानवर में याद रखिए। सुन्नत से ऐसी कोई चीज़ साबित नहीं है जो अच्छा यार हुण ਇਹਦੀ भी तुसीं सुन ली। हुण चौथे को पूछ लेने यार, वो भी खाना जायज़ कहंदा कि हराम कहंदा? यानी जानवर की क्या ओजड़ी खाना और गुर्दे खाना और कपूरे खाना शरन जायज़ है कि नहीं? देखिए ओजड़ी का मसला तो ये है, ये जो बाकी 2 चीज़ें हैं ये ममनू होंगी, ये मना किया गया है। और ओजड़ी का हुक्म मकरूह तंज़ीही का है, यानी बाकी चीज़ें जो ज़बी है कि गंदगी के साथ इत्तिसाल मुत्तसिल हैं, जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु बयान फरमाया, उनका खाना मकरूह तहरीमी है। लेकिन ओजड़ी का खाना मकरूह तंज़ीही होगा, यानी ये गुनाह तो नहीं है लेकिन शरीयत ने इसको नापसंद किया। और इसकी वजह यह है कि जो चीज़ें कुरान की नस्स क़तई से साबित होती हैं उनसे बचना फ़र्ज़ होता है। जो हदीस से किसी चीज़ की मुमानअत साबित होती है उससे बचना वाजिब होता है। और फिर उसके ऊपर क़ियास करते हुए फ़ुक़हा अपनी राय से अगर किसी चीज़ को नाजायज़ करार देते हैं तो उससे बचना फिर मकरूह तंज़ीही बनता है।
کیونکہ جس دلیل سے کوئی چیز ثابت ہوتی ہے اس دلیل کے موافق اس ممانعت میں قوت پیدا ہوتی ہے. جو قرآن سے حرمت ثابت ہوگی اس سے بچنا فرض، جو حدیث سے ثابت ہوئی اس سے بچنا مکروہ تحریمی اور واجب، اور جو پھر اپنی ذاتی رائے سے فقہا حکم لگاتے ہیں اس سے بچنا پھر مکروہ تنزیہی. تو اس لیے اس کو مکروہ تنزیہی کے حکم میں رکھنا زیادہ مناسب ہے. ایک اور اس میں مطلب علمی بات ہے کہ دلالت النص سے اگر اوجڑی کو ثابت کیا جائے تو اس کا وہی مکروہ تحریمی والا حکم ہوگا، لیکن یہ مشکل بات ہے. ہم آسان الفاظ میں اس کے لیے آپ کو عرض کر رہے ہیں کہ اب اوجڑی کا استعمال بکثرت مسلمانوں میں رائج ہو گیا. اگر اس کو کسی اور دلیل سے مکروہ تحریمی ثابت بھی کیا جاتا تو لوگوں کا کثرت سے اس کو استعمال کرنا اس میں مزید تخفیف کا تقاضا کر رہا ہے. اس لحاظ سے بھی مکروہ تنزیہی ہونی چاہیے. جیسے لاہور میں اگر میں کافی عرصہ پڑھتا رہا، وہاں پر اوجڑی بکثرت کھائی جاتی ہے. منوں کے حساب سے میرے خیال میں روزانہ کھائی جاتی ہوگی، کیونکہ صبح ناشتے والے لے کے سری پائے والے لے کے بیٹھتے ہیں اور لوگ آ کے ناشتہ کرتے ہیں اور کھاتے ہیں. تو اس لیے اس کا حکم مکروہ تنزیہی کا ہوگا، یعنی کھانا گناہ تو ایسا نہیں. اچھی طرح صاف کر لیں تو کھانا جائز بھی ہے، اور اوجڑی کھانا صحت کے لیے بہت مفید بھی. حکیم سعید صاحب جو تھے نا، بہت بڑے حکیم تھے، ان کے بارے میں سنا ہے کہ ناشتہ ان کا اوجڑی کے سالن کے بغیر نہیں ہوتا تھا. پیٹ کے لیے آج کل ساری بیماریاں کس کی ہیں؟ پیٹ کی. تو اوجڑی کا سالن بنا کے کھایا کریں معدے کے لیے. حکیم لوگ کہتے ہیں بہت مفید ہے، لیکن اس کو بہت اچھی طرح تیزاب سے دھویا کریں، کیونکہ اوجڑی بڑی گندی ہوتی ہے اس کے اندر، تو اس کی وہ جھلی آتی ہے پوری اچھی طرح اتار دیں. عموماً کہا جاتا ہے کہ قربانی کے جانوروں کی 7 چیزیں کھانا مکروہ اور گناہ ہیں، جن میں اوجڑی بھی ہے. یہ وہ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ اوجڑی شوق سے کھاتے ہیں. ظاہر حنفی کھا رہے ہوتے ہیں نا، تو یہ انہوں نے مشہور کیا. یہ طبرانی میں ایک ضعیف روایت ہے، ضعیف بھی نہیں ہے بلکہ اس میں کذاب راوی ہے. امام بیہقی نے بھی وہ روایت لے کے ساتھ لکھا ہے کہ اس میں کذاب راوی ہے، کہ یہ 7 چیزیں نبی الاسلام نے کھانے سے منع کیا ہے. اس میں اوجڑی شامل ہے، آنکھیں شامل ہیں، اس طرح کی چیزیں. تو اسپیئر پارٹس جن کو کہہ دیتے ہیں، وہ ہر چیز حلال ہے جانور کی. اوجڑی اب تو انہوں نے نئی ٹرم نکالی ہوئی ہے فقہ کے اندر، یہ مکروہ ہے، حرام نہیں ہے. اگر صحیح طریقے سے صفائی کر لی جائے تو جائز ہے. اور کھاتے ہیں، بڑے شوق سے کھاتے ہیں. ہر چیز حلال ہے جی، حلال جانور کی ہر چیز حلال ہے، آپ کھا سکتے ہیں. جس روایت کی بنیاد پہ انہوں نے کلیم کیا وہ روایت ہی گھڑی ہوئی روایت ہے. ہاں دل نہ مانے علیحدہ بات ہے. مثلا میں نے کبھی مغز نہیں کھایا، مغز تو حنفیوں کے نزدیک بھی حلال ہے، ان 7 چیزوں میں نہیں آتا. میرا دل نہیں مانتا. کئی لوگ زبان اتنے شوق سے کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا نہیں دل مان رہا ہوتا. بھائی جن کا دل مان رہا ہے ان کو کھانے دیں آپ. اب جو لوگ اوجڑی جن کے منہ کو لگی ہوئی ہے وہ کہتے ہیں جی اوجڑی جیسی چیز ہی کوئی نہیں ہے، تو کھانے دیں آپ. جس چیز کو قرآن حکیم میں آیا کہ اپنی زبانوں سے فوراً نہ کہہ دیا کرو کہ یہ چیز حلال ہے اور یہ حرام ہے بغیر علم کے. اور سنن ابی داؤد میں اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں عبداللہ ابن عباس کا قول ہے کہ اللہ نے جو حرام چیزیں کرنی تھی وہ فرما دی ہیں، باقیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یعنی اپنے شریعت کا قلم اٹھایا ہوا ہے. وہ آپ نے خود اس معاملے میں دیکھ لینا، اگر چیز آپ کو پسند ہے آپ کھائیں، نہیں پسند نہ کھائیں. حرام کا فتویٰ نہیں لگائیں گے حلال چیز کے اوپر. حلال چیز جو حلال ہے وہ حلال ہے. گوشت کے کیٹیگری میں جو چیز جانور کی فال کرتی ہے وہ آپ کھائیں گے. تو ویسے یہ لوگ کہتے رہتے ہیں اوجڑی کے بارے میں اور خود بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں. لوی سارے دی سنی ہے، لوی ہوں محمد علی مرزا دی بھی سنی ہے. انہوں نے کہا جی سب کچھ تم کھا سکتے یار، کھا تو سکنے پر ایسے یہ سمجھ نہیں لگی یہ حرام ہے کہ حلال ہے. کھا تو لی دی ہے. جزاک اللہ.